मिस्टर चेयरमैन, मैंने पूछा था कि डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपए की कीमत जो गिर रही है तो इसकी वजूहात क्या हैं, और दूसरी बात यह है कि रुपए को मुस्तहकम रखने के लिए इक़दाम किए गए हैं। तो मुझे जो जवाब दिया गया उससे मैं मुतमईन नहीं हूँ और मेरे ज़िम्नी सवालात हैं, लेकिन मैं ऑनरेबल मिनिस्टर की तस्दीक कर लूँ। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स ने नवंबर 2021 में जो आदाद शुमार जारी किए हैं 11.5% इसी से मुतालिक है, 11.5% इन्फ्लेशन रेट है, और दिसंबर 2021 में जो आदाद शुमार किए हैं 12.3% इन्फ्लेशन रेट है CPI। तो 22 माह की बुलंद तरीन रेट है ये इन्फ्लेशन की। मिस्टर चेयरमैन, अगस्त 2018 में जब इनकी हुकूमत आई 122 रुपये पर डॉलर, और 40 माह के बाद दिसंबर 2021 में डॉलर की कीमत है 177 रुपये, यानी 54 रुपये ये बढ़ा है, और 45% जो है डिप्रिसिएशन हुई है। बदतरीन किस्म की इन्फ्लेशन उससे है और पूरी मईशत उससे हिल चुकी है। मेरा ज़िम्नी सवालात ये हैं कि इसके नतीजे में पाकिस्तान के ऊपर कर्जों में कितना इजाफा हुआ, नंबर 1। नंबर 2, ये जो आप रुपए की कीमत गिरा रहे हैं तो कोई रिसर्च पेपर है, इसकी बुनियाद क्या है? क्या एक बंदा जो स्टेट बैंक के अंदर बैठा हुआ है और IMF का मुलाजिम है, सिर्फ उसके कहने पर यह सब कुछ हो रहा है, या कोई रिसर्च पेपर है? अगर कोई रिसर्च पेपर और इसकी कोई बुनियाद मौजूद है तो पार्लियामेंट के साथ शेयर किए जाए। Honorable Minister of State for Parliamentary Affairs, expert on finance affairs. जी, हमारे उपस्थित में कहते हैं खुरे पमंस के केने डर देता, तो ये एक इशू ऐसा है कि में बात ना किया करें प्लीज। मैं तो मुश्ताक साहब को नहीं कह रहा, मैं जनरल बात कर रहा हूँ। नहीं, मैं तो उनको नहीं कह रहा, मैं उनको कह रहा हूँ जिनके साथ इस वक्त बैठे हुए हैं कि इन्होंने पाकिस्तान को डुबो के अब हमसे सवाल सवाल का जवाब दें प्लीज। आता हूँ सर, उधर ही आ रहा हूँ सर। सर क्या करें सर, वो गालिब चाचा कहते थे कि धूल चेहरे पे थी और आईना मलता रहा। जब इनको आईना दिखाते हैं इनको तकलीफ पहुंचती है। जुमे का दिन है, सब्र से काम लें, मैं भी सब्र से काम ले रहा हूं। थोड़े से फिगर्स आपके सामने रख देते हैं, आप फैसला खुद कर लें मुश्ताक भाई कि किसने पाकिस्तान के साथ ये किया। अब तसल्ली से सुने, मैं इनके सवाल का जवाब दें, जो सीधे जवाब है उनके सवाल का साफ दूंगा। इनके सवाल का जवाब, उन्होंने पूछा है कि रुपए की डिप्रिसिएशन जो हुई है उसके पीछे कोई थिंक टैंक है, कोई आपने इस पे वर्किंग की है कि क्यों ये डिप्रिशिएट हुआ और इसकी रीजंस क्या हैं, और उसके साथ साथ उन्होंने ये क्या कहा है कि कर्जा जो बढ़ा है उस पे आपका सवाल है। मुझे सब कुछ याद है जी, थोड़ा सा इनकी याददाश्त मैं दुरुस्त करता हूं, तो आप क्यों एक्शन लेते हैं सर? आप एक्शन ना लिया करें प्लीज। खान साहब, इन्होंने हमारे साथ ये किया है, पीपल्स पार्टी और नून लीग सलाह जो इन्होंने कारनामे अंजाम दिए हैं। सबसे पहले सवाल सर आप सुन लीजिए, मुश्ताक साहब बड़ा शॉर्ट सा 2-3 मिनट से ज्यादा नहीं बोलूंगा इस पे। सर, रुपए के बारे में ऑनरेबल मुश्ताक साहब का सवाल है कि डिप्रिसिएशन इसकी हुई है 40% के करीब हुई है, ठीक है जी, चले 45%, लेकिन उसकी भी रीजन मैं बताता हूं। लेकिन थोड़ा सा तारीख की दुरुस्तगी के लिए बता दूं कि जब पाकिस्तान में जमहूरियत बहाल हुई, मोहतरमा के आने के बाद जो वजीर आजम बनी, वो जो दहाई गुजरी जिसमें मियां साहब ने 2 बार वजीर आजम बने और मोहतरमा शहीद 2 बार वजीर आजम बनी, रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए कोई मुझे दुरुस्त करना चाहे तो मैं हाजिर हूं। 100% हमारी रुपए की डिप्रिसिएशन जो है हुई उनके दौर में, उस दौर में पहले 10 साल में, और उसके बाद जो दूसरी डेकेड आई पीपल्स पार्टी की 2008 से 2018 तक 100% फिर डिप्रिशिएट हुआ आपका रुपी डॉलर के मुकाबले में। तो आपको मुबारक हो, ये कारनामा आप अंजाम कर चुके हैं। हमें अल्लाह ये तौफीक ना दे कि 100% को टच करें। 45% हुई है। अब मैं बताता हूं वो क्यों हुई है, उसकी रीजन है। उसकी सर रीजन ये है, दुनिया में हर मुल्क का जो रुपए है या उसकी जो करेंसी है वो अपनी असल वर्थ में खड़ी होती है। जो मजबूत इकोनॉमी है मैं उनकी बात कर रहा हूं, मैं बनाना रिपब्लिक्स की बात नहीं कर रहा। सर, आपके रुपए में हमारे मुस्लिम लीग नून के दोस्त अपनी हुकूमत में स्टेट बैंक से और अपने डॉलर उठा उठा के फेंकते थे, आर्टिफिशियली मेंटेन रखते थे। 104 105 पे रखा, मैं एक्सेप्ट करता हूं, लेकिन कैसे रखा? आपने इतना उधार लिया कि जब हम 2018 में गवर्नमेंट में आए, फिगर्स में आपके सामने रख रहा हूं, फैसला आप कर लें
کسی بھی ملک کے لیے ضروری ہے کہ اس کا 3 مہینوں کا امپورٹ بل کے لیے آپ کے پاس فوریکس ریزروز موجود ہوں. 2018 کے فگرز دے رہا ہوں, اگر اس میں 1 روپے بھی اوپر نیچے ہے تو مجھ پہ کوسچن کیا جا سکتا ہے. میں فائنانس منسٹری کی طرف سے آن ریکارڈ بول رہا ہوں. جون 2018 میں جب ان کی حکومت ختم ہوئی ہے اور نئے الیکشن کی طرف ہم لوگ گئے ہیں, آپ کا فورن ایکسچینج ریزرو 9 ارب ڈالر سے 1 ٹریلین پیسہ زیادہ نہیں تھا. میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے 5 سال بہترین اکانومی چلائی. مسلم لیگ نون کے دوستوں سے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں, 9 ارب ڈالر کا فوریکس ریزرو تھا جو آپ کا 3 مہینے کے امپورٹ بل سے کم تھا. کیوں ہوا؟ آپ تو بڑا پاکستان کو اوپر لے کے چلے گئے تھے. اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت میں, جن کو آپ ہمیں انکمپیٹنٹ کہتے ہیں, آپ بڑے کمپیٹنٹ تھے. آپ کا 9 ارب ڈالر کا فورن ایکسچینج ریزرو تھا, اس وقت 19 ارب ڈالر سے وہ آگے بڑھ کے 20 ارب ڈالر تک وہ ٹچ کر رہا ہے. 3 مہینے کا فورن ایکسچینج ریزرو اس وقت آپ کے پاس موجود ہے اور وہ صرف 3 سال کی کارکردگی ہے. آپ نے 5 سال میں ہمیں 9 ارب ڈالر تک پہنچایا. 45% پہ جتنے اور قرضے بڑھ گئے وہ بتائیں. ہم نے روپی کو مینٹین نہیں رکھنا. ہم نے اسٹیٹ بینک سے پیسے ادھار اٹھا کے مارکیٹ میں نہیں پھینکنے تاکہ روپی رہے. سر اس کو آپ جواب دیں کائنڈلی. فری مارکیٹ بیسڈ رکھا گیا کہ جو روپے کی اصل ورتھ ہو وہ سامنے آئے. اب آپ کی روپی اپنے اصل ورتھ پہ کھڑی ہے. جیسے جیسے اکانومی مضبوط ہو رہی ہے, روپی جو ہے سوال پھر سن لیں, وہ کیا ڈالر ریٹ جو ہے وہ کم ہوتا جائے گا. یہ تو ایک بات ہو گئی. آپ نے کہا قرضوں کی, اب قرضوں کی طرف آتے ہیں. قرضوں کی آپ نے بات بتا رہے ہیں, سوال نہ کیا کریں, اگر سوال کرتے ہیں پھر جواب سنا کریں. آپ نے جواب سنا کریں. یہ ایسا سوال نہیں ہوتا کہ آپ ان سے پوچھے صبح کس وقت جاگے تھے. آپ نے پوچھا کہ پاکستان کی حالت کیوں ہوئی, تو میں کیوں نہ وہ ڈیکیڈ آف ڈارکنس کی بات آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کی تباہی کس نے کی. سر ابھی ان کے سوال کا جواب دیں پلیز. علی محمد خان صاحب بہت مہربانی جی, آپ نے کیبنٹ میٹنگ میں بھی جانا ہے. پاکستان کا پورا قرضہ اس وقت پاکستان, سر سن لیں نا, سر سن لیا کریں نا. اس وقت پاکستان کا پورا قرضہ 21,000 ارب تک جا چکا ہے, 41.5. اس کو بریک ڈاؤن کر کے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو پرائمری ڈیفیسٹ ہے وہ 3.6 ارب ہے. آپ کا ریزنز آف انکریز جو ہے اس میں 16.5 ارب کی انکریز ہوئی ہے. اس کا بریک ڈاؤن میں آپ کو دے رہا ہوں, کیونکہ جب ہم حکومت میں آئے تھے اس وقت ہمارا جو ٹوٹل قرضہ تھا وہ تھا 26.4 ارب. اس وقت 41.5 ارب تک پہنچ چکا ہے. 16.5 ارب کی انکریز کا بریک ڈاؤن سن لیں. اس میں 3.6 ارب پرائمری ڈیفیسٹ میں. علی محمد خان صاحب ان کا ایک سوال سن لیں, اس کا جواب دیں پلیز. جو ہم ڈیٹ پہ کر رہے ہیں, قرضوں پہ جو انٹرسٹ لے رہے ہیں وہ انٹرسٹ جو دے رہے ہیں, اور آپ کا جو ایکسٹرنل ڈی ویلیویشن ہے جس کی آپ نے بات کی 3.9 ارب. اور ہم نے اسٹیٹ بینک سے پیسے ادھار لینے کی بجائے, کیونکہ ہم نے 3 سال میں 1 روپے نہیں لیا, ہم نے 0.9 ارب تقریباً 1,000 ارب کے قریب ہم نے کیش بفر ارینج کیا ہے تاکہ ہمیں اسٹیٹ بینک سے جو ادھار نہ لینا پڑے. تو یہ آپ کے سوال کا جواب ہے. شکریہ جی. مشتاق صاحب ذرا علی محمد خان صاحب سننا ذرا پلیز. جی ایک تو میری درخواست ہے, مؤدبانہ درخواست اس منسٹر صاحب سے کہ کائنڈلی اسپیسیفک رہیں اور مختصر جواب ہمیں دیں. اب مختصر رہیں پلیز. میں نے یہ پوچھا تھا کہ مجھے کل قرضہ بتا دیں جو 45% ڈپریسیشن کی ہے آپ نے 40 ماہ میں روپے کی, کل قرضہ ملک پہ کتنا بڑا اس کی وجہ سے. اور دوسرا ہے کہ رضا باقر کل اپنا بریف کیس اٹھا کے چلا جائے گا, ہم بک دیں گے, تو کوئی ریسرچ پیپر ہے کہ یہ مسلسل ڈپریسیشن ہو رہی ہے اور 40 ماہ میں 45% ڈپریسیشن ہو گئی, کوئی ریسرچ پیپر پارلیمنٹ سے شیئر کریں. جی علی محمد خان صاحب, یہ سوال کا جواب ان کی شور جب کر رہے تھے میں جواب دے چکا ہوں, لیکن ان کا مسئلہ یہ کہ سوال کر کے جواب نہیں سنتے, پھر اگلے سوال کی تیاری ہوتی ہے. آپ ابھی بتائیں. اگلے سوال کی تیاری ہوتی ہے. ویسے میں جو ہے دوبارہ میں بتا دیتا ہوں, جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی اس وقت پاکستان پہ جو آپ کا ٹوٹل جو قرضہ تھا, جو ڈومیسٹک ڈیٹ تھا, وہ تقریباً 26.4 ارب ڈالر تک جو ہے یہ پہنچ چکا تھا تقریباً. اس وقت ہے 41.5 ہے جی. تو جو اس میں جو انکریز ہے کوئی تقریباً 16.5 ارب جو ہے اس میں جو انکریز ہے اس کا بریک ڈاؤن میں آپ کو بتا دیتا ہوں, پہلے بھی بتا چکا ہوں. اس میں 3.6 ارب جو ہے وہ فیڈرل پرائمری ڈیفیسٹ ہے فائنانس کا, 8.1 ارب جو ہے انٹرسٹ میں ہم دیتے ہیں جو آپ کی کرم فرما لے چکے تھے. ظاہر ہے انہوں نے جو لیا ہے قرض کی پیتے تھے میں اور سمجھتے تھے کہ فاق مستی ایک دن آپ قرضہ لیے لینا تو پڑے گا. ایکسچینج ریٹ ڈی ویلیویشن میں 3.9 ارب ہے اور 1000 ارب.
सारा जो है 3 बात कर रहा हूं, और कैश बफर जो है वो 0.9 अरब। आपने पूछा कि क्या इस पे कोई रिसर्च पेपर या इस पे कोई वर्किंग, जी वर्किंग बिल्कुल हुई है, और हमने जो काम शुरू किया, हाँ आपको मुबारक हो, नून लीग के आखिरी साल में मिफ्ता साहब खुद शुरू कर चुके थे। 4 साल जो उधार ले लेके इसाक डार साहब ने इकोनॉमी चलाई थी, जो रुपए को आर्टिफिशियली मेंटेन किया था, जो हमने पॉलिसी बनाई है, ये रुपए को मार्केट बेस करने की इब्तिदा नून लीग के दौर में आखिरी साल में मिफ्ता साहब कर चुके थे। इसाक डार साहब की पॉलिसी चेंज करके उन्होंने इसको फ्री मार्केट बेस की तरफ लेके गए थे। हमने सिर्फ ये किया है कि उसमें प्राइमरी डेफिसिट फिस्कल डिसिप्लिन को हमने बेहतर किया है, हमने ये इंश्योर किया है। और ये मैं आपके पास ऑन रिकॉर्ड कहूं कि हमारा वो रिसर्च पेपर हाउस में शेयर करें। थैंक यू सर। हमने ये फैसला किया कि स्टेट बैंक से हम उधार नहीं लेंगे, वो रिसर्च पेपर शेयर करें। थैंक यू जी।